बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। ख़वातीन आपको मेरी तरफ से, मेरी टीम की तरफ से और एक्सप्रेस मीडिया ग्रुप की तरफ से रमजान मुबारक हो। अल्लाह ताला आप और आपके अहले खाना को समेटने की तौफीक अता फरमाए। हम मीडिया के लोग ख़वातीन हमेशा आवाम के मसाइल बयान करते हैं। जुल्म को जुल्म और जालिम को जालिम कहते हैं। जुल्म और जालिम के खिलाफ इस जंग में हमारे साथ क्या होता है, मैं आज आपके सामने ये रखना चाहता हूं। जफर गोंदल EOBI के साबिक चेयरमैन हैं। ये जनवरी 2010 से 2013 तक चेयरमैन रहे। इस दौरान इन पर 44 अरब रुपए करप्शन का इल्जाम लगा। ये आजकल जेरे हिरासत हैं। आज इन्हें स्पेशल जज की अदालत में पेश किया गया। हमारे रिपोर्टर नईम असगर रिपोर्टिंग के लिए अदालत में मौजूद थे। इन्होंने वहां क्या देखा और इनके साथ वहां क्या हुआ, आप ये इनकी जुबानी सुनिए। जी नईम साहब। जिस तरह हम लोग रूटीन की कवरेज पर वहां पर मौजूद थे, मैं और एक हमारे साथ एक साथी थे समा के फयाज, तो हमने देखा कि कुछ लोग आ रहे हैं, वो बड़े शाहाना अंदाज में चल रहे हैं और है मुल्जमान, एक हाथ में हथकड़ी लगी हुई है, जबकि पुलिस वाले उनके साथ बिल्कुल ऐसे चल रहे हैं जैसे उनके जाती मुलाजिम हो। तो हमारी जो इससे सहाफत है वो फर्की, हमने कहा कि देखें कि ये कौन है। हमने वीडियो बनाने की कोशिश की और मैंने वीडियो बनाई। मैंने उसको अपने मोबाइल कैमरे में, मोबाइल में जो है उसको करने की कोशिश की। मीनवाइल वो जो पुलिस वाले जो उनके साथ आ रहे थे, जो उनको प्रोटोकॉल के साथ लेके जा रहे थे कमरा अदालत में, उन्होंने मुझे पकड़ लिया। वो कहते हैं कि आप कौन है, हालांकि हम रूटीन में वहां पे जाते हैं, रोजाना जाते हैं, वो हमें जानते हैं। मैंने कहा भाई मैं सहाफी हूँ, मीडिया से हूँ। कहते अपना कार्ड दिखाएं। मैंने अपना कार्ड दिखाया। मैंने उन्हें कार्ड दिखाया, उन्होंने मेरे हाथ से छीन लिया। कार्ड छीनने के बाद फिर उन्होंने मेरा मोबाइल, उन्होंने कहा ये क्यों बना रहे हो। मैंने कहा यार मैं मीडिया से हूँ। तो उन्होंने मेरे से मोबाइल छीनने की कोशिश की। मैंने मोबाइल पीछे कर लिया। फिर वो पुलिस वाले ने मुझे पकड़ा और वहां पे नजर गोंदल, जफर गोंदल साहब के जो कुछ दोस्त थे या उनके साथ आए हुए लोग थे, उन्होंने मेरे हाथ से मोबाइल छीना मेरे से। प्रॉपर मोबाइल छीनने के बाद मैं जब वो मेरे मोबाइल के साथ शुरू हो गए, मैंने कहा यार मेरा मोबाइल जो है ये ऑफिशियल मोबाइल है, मेरा तो सब कुछ है ही इसमें। मैं उनसे ये बात कर रहा था कि एकदम से एक शख्स आया और उसने जोर से मेरे मुंह पे तमाचा मारा और उसके बाद सब ने मेरे साथ गुथम गुथा हो गए। हमने एहतजाज शुरू कर दिया। ये जब वाकया हुआ उसके बाद मैं वापस आया। मैंने अपने साथी दोस्तों को, रिपोर्टर्स जो वहां पर मौजूद थे, उनको बताया कि ये इस तरह मेरे साथ हुआ है। तो बाद में पता चला कि ये कोई और साहिब नहीं, ये जफर गोंदल साहब थे जिन्होंने खुद मेरे मुंह पे थप्पड़ मारा। और उनकी रौनक देखें कि उसके बाद भी उन्होंने बिल्कुल माजरत नहीं उस वक्त की, वो अपने काम में लगे। और पुलिस एहलकार जो इस काम में उनका साथ देते रहे, वो बाकायदा उन्होंने मुझे पकड़े रखा जब तक ये सारा काम नहीं हुआ। मोबाइल उनके पास से, उन्होंने मेरे मोबाइल से डाटा डिलीट नहीं किया, वो उन्होंने मुझे पकड़े रखा। ख़वातीन ये है आज़ादी राय, ये है सहाफत और सहाफियों के साथ सलूक। आपने अगर साइकिल चोरी की हो तो ये रियासत आप पर पूरा कानून नाफिज कर देगी। और आप अगर जफर गोंदल हैं और आप 44 अरब रुपए खा गए हैं, तो फिर आपको इतना VIP प्रोटोकॉल मिलेगा कि आप सहाफी को अदालत में थप्पड़ भी मार सकते हैं। मारते रहे थप्पड़ जनाब, आप कब तक मार लेंगे? आप कब तक तकब्बर के घोड़े पर बैठे रहेंगे? कभी ना कभी तो आपका यौम हिसाब भी आएगा, और जिस दिन वो आएगा उस दिन आप रहम की भीख मांगते रहेंगे और दुनिया का कोई शख्स आपके आंसू पूछने के लिए तैयार नहीं होगा। हम उस दिन का इंतजार करेंगे। ख़वातीन रमजान आ चुका और इसके साथ ही महंगाई भी आ गई है। यह महंगाई कौन कंट्रोल करेगा? हम इस पर बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं हारून अख्तर साहब, वज़ीर-ए-आज़म सर के मशीर हैं इक़्तिसादी अमूर के, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। और सलमान बलोच साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, MKM के साथ ताल्लुक रखते हैं। MNA कमर जमान कायरा साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक। और सेनेटर शिबली फराज साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। शिबली फराज साहब ये फरमाइएगा कि इशू ये है महंगाई, रमजान आ गया और उसके साथ ही सारी चीजें महंगी होगी। 25% से लेकर 100% तक चीजों में इजाफा हुआ। बजट 3 दिन गवर्नमेंट ने पहले पेश किया, तो इस महंगाई को कौन कंट्रोल करेगा? सबसे पहले तो मेरा ख्याल है कि ये हमारा एक ऐसा मसला है जिसको कि मैं ये कहूँगा कि जो हम में जो मुसलमानियत है
اس کا بہت بڑا فقدان ہے. اور جس جگہ میں بھی آپ جائیں, یہ کوئی ایک کسی تاجر طبقے کا تعلق نہیں, یہ بیسیکلی ایک مائنڈ سیٹ ہے جس میں کہ یہ ہے کہ کسی سچویشن میں, مجبوری کی سچویشن میں فائدہ اٹھاؤ. یہ بدقسمتی سے ایک ایسا عذاب ہے جو ہم پہ نازل ہوا ہے, جس میں کہ ہم جب بھی کوئی اپرچونٹی دیکھتے ہیں لوگوں کو فلیس کرنے کی, یعنی ان سے بٹورنے کی, تو ہم یہ کرتے ہیں. تو یہ ایک ہمارا ایک وہ سوشل پرابلم ہے. منافع خور منافع حاصل کریں گے, یہ گورنمنٹ ہوتی ہے جس نے کنٹرول کرنا ہوتا ہے. نہیں وہ تو ٹھیک ہے, لیکن ایک تو یہ ہے نا کہ پہلے دیکھیں کئی چیزیں ہوتی ہیں. اب آپ دیکھیں سوئٹزرلینڈ میں, وہاں پہ گھر بیٹھے آپ کو $2,500 کی تنخواہ ملنے کا ایک بل پہ ریفرینڈم ہوا, وہ ریجیکٹ کر دیا لوگوں نے. مطلب ہے کہ جو ایک معاشرے کی جو ایک سوچ ہوتی ہے نا, وہ بہت اہم ہوتی ہے. پھر حکومت ظاہر ہے جو وہ لوگ ہوں گے جو حکومت سے, وہی لوگ ہوتے ہیں جو حکومت میں آتے ہیں, تو ظاہر ہے جب وہ اس قسم کی چیز پیٹرنائز, ہر ایک کی لابی ہوتی ہے, ہر ایک کا کاروبار, اس خاص طور پہ ہماری حکومتوں میں کاروباری لوگ بہت ہیں, تو جب کاروباری لوگ ہوں گے تو ظاہر ہے کہ وہ پھر کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہوتا ہے, اور کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہوتا ہے تو پھر ہم کسی پہ ہاتھ ڈال نہیں سکتے. بنیادی مسئلہ یہ ہے. قاری صاحب یہ فرمائیے گا کہ اپوزیشن نے بجٹ منسوخ کر دیا, ریجیکٹ کر دیا, آپ اس کو پسند نہیں کر رہے, آپ کا خیال یہ ہے کہ بجٹ ٹھیک نہیں ہے, اس کو بہتر بنانا چاہیے تھا, کیا چیز ہونی چاہیے تھی اور مہنگائی کو کیسے کنٹرول کیا جا سکتا؟ سر دو چیزیں, ایک تو اسٹیٹ اپنی ریٹ پوری طرح لاگو کر پائے, اس کے لیے ضروری ہے کہ ریاست کے جو حکمران ہوتے ہیں, حکمران طبقہ جو ہے, جب وہ باقی پاکستان کے ٹریڈرز سے, پاکستان کے دکانداروں سے, پاکستان کے عام آدمی سے اگر وہ امپلیمنٹیشن چاہے گا تو پہلے حکمران طبقے کو اپنے آپ کو اکاؤنٹیبل کرنا پڑے گا, تبھی وہ اخلاقی طور پہ کسی اور کے اوپر اپنی چیزیں امپلیمنٹ کر پائیں گے. پاکستان میں لا انفورسمنٹ نہیں ہے بالکل, جو میجر اس کا کاز ہے, اور یہ آج کا ایشو نہیں ہے. قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی 11 اگست 1947 کی اسپیچ پڑھے, 4 باتیں انہوں نے کہی. ایک آئین بنانا ہے, چیلنجز سامنے رکھتے وہ کہتے ہیں کرپشن ہے, یہ قائد اعظم کی پہلی اسپیچ ہے. دوسرا وہ کہتے ہیں ہورڈنگ ہے. تیسرا اقربا پروری ہے. تو ہورڈنگ اس وقت بھی ایک ایشو تھا, منافع خوری, ناجائز منافع خوری اور ذخیرہ اندوزی اس وقت بھی ایک بہت بڑا ایشو تھا. اور قائد اعظم کے الفاظ یہ تھے کہ دنیا میں جو کوئی بڑے سے بڑا جرم ہو سکتا ہے, ہورڈنگ اس سے بڑا جرم ہے. احادیث ہیں اس کے خلاف بہت ہے, اس کا مطلب اس وقت بھی ہوتی ہوگی. تو یہ اس کے بارے میں تو بڑا واضح ثبوت ہے. لیکن ہمارے ہاں ہر حکومت جو ہے وہ دعوے دار ہوتی ہے کہ ہم نے بڑا اچھا میکنزم دیا ہے, بجٹ بہت اچھا ہے, عوام دوست ہے, ٹیکسز لگا دیے ہیں, لیکن عوام پہ اثر نہیں آئے گا. یہ ہر وزیر خزانہ کی اسپیچ کا ایک خاص حصہ ہوتا ہے. چینی مہنگی ہوگی لیکن یہ عوام دوست ہے, کچھ نہیں, گورنمنٹ کو نظر نہیں آتا. ہر گورنمنٹ کی مہنگا ہو گیا لیکن عوام دوست, ہر گورنمنٹ کی لیکن عوام دوست, ہر گورنمنٹ کی جانک ہوتی ہے. جب حکومت میں ہوتے ہیں تو انک اور ہوتی ہے, ان کو عوام کی طرف سے دیکھنے کی توجہ نہیں ہوتی. جب کسی گورنمنٹ کے بندے سے پوچھیں گے وہ کہے نہیں, بس ہم نے بہت اچھا بجٹ دیا ہے اور اس میں بڑا بیلنس بجٹ ہے. سوال تو صاحب یہ ہے, ایک تو میکنزم نہیں ہے, دوسرا یہ کہ لوگوں کے اندر ہم لوگوں کو ٹریننگ کیا کر رہے ہیں. اگر حکمران طبقہ بیٹھ کے خود دونوں ہاتھوں سے اسٹیٹ کو لوٹ لے گا, اپنے پاس دولت اکٹھی کر لے گا اور اس کی سٹوریاں زبان زد عام ہوں گی, تو پھر پاکستان کے ہر لوگ, کسی بھی ریاست کے ہر آدمی کی یہ خواہش ہوگی جتنا میرا ہاتھ لگتا ہے میں بھی مار لوں, اور میں اس کو قانون کے زمرے میں لے آؤں کہ میں نے کوئی قانون نہیں توڑا لیکن قانون کے اندر یہ قانونی کرپشن ہونی چاہیے, اس کو قانون آپ جائز کر لیں اپنے لیے, وہ جائز اپنے لیے بنا لیتے ہیں. میں صرف اتنی گزارش کرتا ہوں کہ یہ ہمارے اخلاقی قدریں تو اپنی جگہ, لیکن اسٹیٹ کی ریٹ وہاں اس طرح کام نہیں کر رہی جتنے کرنے کی ضرورت ہے. رہی بات بجٹ کے اندر, بجٹی میئرز بھی ہوتے ہیں. آپ نے کون سے سیکٹر کو فیسیلیٹیٹ کیا؟ کیا پاکستان کے کسان جو پاکستان کی ورک فورس 2/3 ورک فورس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں یا اکاموڈیٹ کرتے ہیں, کیا وہاں بہتری آ رہی ہے؟ کیا آپ کی ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں؟ کیا آپ کی انڈسٹری بہتر ہو رہی ہے؟ کیا آپ کی مرغی کے بارے میں اعلان کیا تھا کو 150 روپے سے زیادہ مہنگی نہیں ہوگی, اگلے دن چلے گی. وہ تو گورنمنٹ کا. مجھے ایک اور بات یاد رکھیے, مرغی اور اس سے ریلیٹڈ جتنا بھی کام ہے وہ گورنمنٹ کے بس کا روگ نہیں ہے کنٹرول. کیوں وجہ؟ کلیش آف انٹرسٹ گورنمنٹ میں اس کے کوئی پتہ ہی ہے. ہارون صاحب جو ہیں یہ کنٹرول نہیں کر رہے ہیں, یہی سمجھ لیں. اچھا ٹھیک. سلمان صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ نے ایک دوسرا بجٹ پیش کیا اپوزیشن کی طرف سے, آپ نے کہا شیڈو بجٹ یہ ہے, اور اس میں آپ نے کہا کہ ہم مہنگائی بھی کنٹرول کر سکتے ہیں, ہم ٹیکسز بھی کم کر سکتے ہیں, ہم حالات کو مزید بہتر کر سکتے ہیں. تو آپ کے پاس جو میکنزم ہے گورنمنٹ تک کیوں نہیں آپ پیش کر پا رہے ہو اس کو؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ایاک نعبد و ایاک نستعین, وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. بہت شکریہ چوہے صاحب. مہمانان کو, ویورز کو السلام علیکم, اور تمام مسلمانوں نے
دنیا میں جو بسنے والے پاکستان میں سب کو رمضان مبارک مبارک. آپ نے بجٹ کے پہ کیا میں بجٹ شیڈو بجٹ ایم کیو ایم کا لے کر آیا ہوں اپنے ساتھ, اور یہ متواتر طور پہ آج چوتھا سال ہے کہ ایم کیو ایم جو ہے بجٹ آنے سے پہلے اپنا شیڈو بجٹ دے رہی ہے. وہ واحد سیاسی جماعت ہے اور اس میں تمام وہ چیزیں جو عوام کے فائدے کی ہیں وہ اس میں مینشن کی جا رہی ہیں, لیکن ہر دفعہ یہ بجٹ کی کاپی اسحاق ڈار صاحب کے ہاتھ میں جاتی ہے, وزارت خزانہ میں جاتی ہے, اسپیکر صاحب کے پاس جاتی ہے, حکومت کے پاس جاتی ہے. ہارون صاحب ہارون صاحب شاید یہ پہلا سال ہے ان کا, تو منسٹری بجٹ بنا میں ابھی دے دیتا ہوں, ابھی آپ کے توسط سے دے دیتا ہوں اگر یہ لینا چاہیں تو اور اس پہ عمل کرنا چاہیں تو. یہ بالکل رکھے 80% بجٹ بالکل رکھے گا. تو بات صرف اتنی ہے کہ حکومت نہیں ہے 80% بجٹ کے ساتھ ریسیپٹس کا تعلق ان کا. بات صرف اتنی جا چاہیے صاحب کہ عوام کو کیا مل رہا ہے, عوام کو کچھ نہیں مل رہا ہے. یہ بجٹ ایک دفعہ پھر اشرافیہ کی نمائندگی کر رہا ہے, یہ بجٹ ایک دفعہ پھر امیر کی نمائندگی کر رہا ہے, یہ بجٹ ایک دفعہ پھر جو ہے وہ حکومتی 500 خاندانوں کی نمائندگی کر رہا ہے, ایلیٹ کلاس کی. اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو بجٹ آیا ہے امیر امیر تر ہو جائے گا, غریب غریب تر ہو جائے گا. ایک کام انہوں نے کیا کہ آنے والے الیکشن کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ سیاسی بجٹ ہے, روایتی بجٹ ہے, کسانوں کے لیے انہوں نے بڑی سبسڈیز دی. اور اسحاق ڈار صاحب کو ہم دیکھ رہے تھے کہ بڑے کھل کھلا کے کہہ رہے تھے سب کچھ دے دیتا کہ کسانوں کو دے دیتا. یار 4 سال میں آپ کو کسان یاد نہیں آیا؟ آپ نے مہنگائی کر دی اس کے لیے, آپ نے اس کی جو قیمت سستی نہیں کی, بجلی آپ نے اس کے لیے مہنگی کر دی, چلیں کر دیا, لیکن عوام کو کیا دے رہے ہیں؟ اب میں آپ کو بتاؤں کہ آج اخبار میں پڑھ کے بڑا افسوس ہوا کہ بچے کے ڈائپر اور دودھ جو بچہ پیتا ہے جو بیسک نیڈ ہے اس پہ بھی ٹیکس لگا دیا گیا ہے. اور ایسے 700 انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں جو مختلف بنیادی ضروریاتی اشیاء پہ لگا دیے گئے ہیں. تو حکومت عوام کا سوچ رہی ہے, حکومت اپنا سوچ رہی ہے. تو ہم اس بجٹ کو ریجیکٹ کرتے ہیں. یہ بجٹ جو روایتی بجٹ ہے, عوام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. عوام کو اس سے کوئی کوشش ہوگی یہ پاس نہ ہو. تو دیکھیں پاس تو نمبر آف گیم سے ہی ہے. جس طرح سے یہ بجٹ جو ہے آپ اس کے خلاف ووٹ دیں گے صاحب, جس طرح سے یہ بجٹ جو ہے نمبرز کا گورکھ دھندا ہے, سوال یہ ہے کہ آپ اس کے خلاف ووٹ دیں گے. بالکل اپوزیشن اپنی موشن پیش کرے گی, اپنا کٹ موشن پیش کرے گی. باقی پارٹیز کی بات نہ کریں, آپ اپنی بات. بالکل ہم اس کے خلاف ووٹ دیں گے کیونکہ ہم یہ نہیں سمجھتے کہ یہ عوام کے حق میں ہے. بالکل صحیح ہے. ہارون صاحب آپ نے یہ ساری گفتگو سن لی, 2-3 سوال ہیں. ایک تو یہ ہے کہ یہ کہا جاتا تھا کہ ایم کے ایم کے دل میں آپ کے لیے سافٹ کارنر ہے اور اتنے قریبی پارٹی جو آج کل آپ کے ساتھ ہے وہ بھی اس بجٹ کو ریجیکٹ کر رہی ہے. دوسرا کلیش آف انٹرسٹ, وہ کہتے ہیں کہ آپ امیر کے اوپر آپ ٹیکس لگا ہی نہیں سکتے, اس کو غریب کر ہی نہیں سکتے. مرغی کا سوال انہوں نے اٹھایا کہ آپ کبھی بھی اس کی قیمت کنٹرول نہیں کریں گے. جواب دیں سر. پہلی بات تو یہ ہے کہ بجٹ ایک بڑی امپورٹنٹ ایکسرسائز ہوتی ہے اور اس کو سیریسلی لینا چاہیے. اور بجٹ اس طرح میجر نہیں ہوتا کہ آج رات انڈے کی قیمت کیا ہو گئی اور صبح سبزی کی کیا قیمت ہوگی. بجٹ کے اکنامک انڈیکیٹرز ہوتے ہیں. اس گورنمنٹ کی پرفارمنس جو ہے وہ اکنامک انڈیکیٹرز کے مطابق جاتے ہیں. پہلے تو آپ یہ دیکھیے کہ 3 سال پہلے آپ کہاں تھے اور آج آپ کہاں ہیں. اور جہاں تک مہنگائی کی بات ہے, مہنگائی میجر ہوتی ہے کنزیومر پرائس انڈیکس سے. پاکستان کی تاریخ کی سب سے کم لوئسٹ کنزیومر پرائس انڈیکس کا تحفہ اس گورنمنٹ نے عوام کو دیا 2.82% کے اوپر, جس میں صرف مرغی اور انڈا نہیں ہوتا, جس کے اندر 50-60 چیزیں ہوتی ہیں اور پورے پاکستان میں رورل علاقے پلس اس میں ہوتی ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ تمام چیزیں سستی ہوئی, آپ کا خیال ہے یہ اسی کا ایوریج ہے نا. اچھا, دوسری بات یہ ہے رمضان کی بات. رمضان جو ہے ویری میجر فوکس آف دا گورنمنٹ. آپ کو یوٹیلیٹی اسٹور میں دیکھیں چیزوں میں کتنی کمی ہوئی ہے. رمضان بازار ہوتے ہیں اور اس میں پروونشل گورنمنٹس اور فیڈرل گورنمنٹ دونوں اکٹھی اس پہ کام کرتی ہیں. اور رمضان میں ایک پرابلم ہوتی ہے جو چیلنج ہوتی ہے ہر گورنمنٹ کے لیے, ڈیمانڈ سپلائی کی. کچھ چیزیں رمضان کے مہینے میں اتنی استعمال ہوتی ہیں جو باقی 11 مہینے میں نہیں ہو سکتی. اس کی ڈیمانڈ سپلائی کھجور ڈیمانڈ سپلائی کا خیال رکھنا پڑتا ہے, ہولڈنگ کا خیال رکھنا پڑتا ہے. پروونشل گورنمنٹ, ساری پروونشل گورنمنٹ اس کی بڑی سینسٹیوٹی ہوتی ہے. تو ایسی بات نہیں ہے کہ سب کچھ بھول گیا اور مہنگائی ہو گئی ہے. پیاز مہنگا ہو گیا, آلو مہنگا ہو گیا, بیسن مہنگا ہو گیا, دالیں مہنگی ہو گئی, مرغی مہنگی ہو گئی. اس میں جہاں تک اوور آل میں اگر بجٹ کی بات آپ کو بتاؤں, دیکھیے یہ بات کہ امیر کا بجٹ ہے غریب کا, میں بلیو نہیں کرتا. سپر ٹیکس تو امیر پہ لگایا گیا نا, جس کی انکم 50 کروڑ سے اوپر ہے اس پہ ایکسٹرا 3% لگایا گیا. تو امیر کو اور کون سی بریک ملی ہے؟ ہاں بریک یہ ملی ہے, غریب کو بریک ملی ہے. بریک اس طرح ملی ہے جاب کریشن کی اپرچونیٹیز دی گئی ہیں, فارمر کو بریک ملی ہے, ایکسپورٹر کو بریک ملی ہے. اس کے علاوہ تمام انسینٹیوز دیے گئے ہیں, بلکہ ایکسٹینڈ کر دیے ہیں, 3 سال آگے بڑھا دیے ہیں.
नई इन्वेस्टमेंट की इंडस्ट्री लगेगी, जॉब क्रिएशन होगी। देखिए हुकूमत अभी एनेबल तो आपकी बात से मैं एनेबल करती है एनवायरमेंट को। इत्तेफाक करता हूं, लेकिन सर मसला ये है कि तीनों अपोजिशन पार्टीज आपके साथ बैठी हुई, देखिए पीटीआई है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, एमकेएम है, ये तीनों आपके इस आइडिया से इत्तेफाक नहीं करते। यही प्रॉब्लम है ना। देखिए मैं ये बड़ी रिस्पेक्टेबल है, सारे हैं, ये इसमें कोई बात नहीं है, मगर मैं ये समझता हूं कि अगर आज ये एक बजट को डिस्क्राइब करते कि हाँ जी ये अच्छी चीज है, ये स्पेसिफिक अच्छी चीज है, ये गलत है, वैल्यू ऐड करें ना। अभी इनको 15 दिन मिले जाएंगे, वैल्यू ऐड करें, और हम इंतजार कर रहे हैं इनकी सजेशन से। मैं कहता हूं कि हम अच्छे सजेशन को, मैं गारंटी देता हूं कि अच्छी सजेशन को हम इंकॉर्पोरेट करेंगे। अभी देखिए वो वैल्यू ऐड वो एक शेर है, सुनो तो सही जहां में है तेरा फसाना क्या, कहती है तुझको खल्के खुदा गायबाना क्या। क्या आपके इस बजट से किसान खुशहाल हुआ, खुश हुआ? बताइए क्या मजदूर खुश हुआ? क्या इस मुल्क के सरकारी मुलाजिम ने बड़ी खुशी से धमाल डालने शुरू कर दिए? 14,000 रुपए में आम आदमी का गुजारा हो सकता है। और दूसरी बात यह है वो भी काम है कि जो आप ज़राअत को जो कह रहे हैं ना, सबसे बड़ा जो इंसेंटिव दिया गया है ज़राअत को, इस गवर्नमेंट ने 2015 में सबसे बड़ा किसान पैकेज अनाउंस किया था। बड़ा डोंगरे बरसाए थे, कोई पता नहीं 340 अरब रुपए का। रिजल्टेडली ये है कि पाकिस्तान में नेगेटिव ग्रोथ ऑफ एग्रीकल्चर है, नेगेटिव चलेगी। सो सवाल सिंपल ये है कि आप जितना कुछ फिगर दिखा रहे हैं वो फिगर है क्या, रिजल्ट वो मटेरियलाइज कहां हो रहे हैं? आपने 3 साल पहले आया, आपने कहा जी हमें बड़ी बुरी मैशत मिली है। हालांकि जो बुरी मैशत थी वो हमारे दौर में थी, इसलिए कि वर्ल्ड इकोनॉमी में एपिटाइट नहीं था। 2008-9 में वो बहरान आया था जो दुनिया में अभी तक किसकोले कार है दुनिया से। दहशतगर्दी थी, पेट्रोल महंगा था और अच्छी गुजारिश ये है कि आपने कहा था कि जी कर्टेल कर देंगे लोड शेडिंग को। आपके चीफ मिनिस्टर ने ये कहा था कि मेरा नाम बदल देना अगर 2 साल में ना चेंज कर दिया, लोड शेडिंग खत्म न कर दी। लेकिन क्योंकि बड़े मियां साहब ने उसको डिसोन कर दिया कि नहीं, वो शहबाज शरीफ ने ये बात कही थी, मैंने नहीं, जज्बात नहीं चले, वो कहने को तो कुछ और होता है, मैं नहीं कहता था हमारे चीफ मिनिस्टर चले, लेकिन उन्होंने जो कहा वो उसके मैंने कुछ और निकलते हैं कि अगर ये कुछ ऐसी बात है, पंजाबी को और कहते हैं, बट वो ऐसी बात है तो ये मैंने नहीं की, वो उसने की। तो सवाल यह है कि जिस गवर्नमेंट के अपने फिगर्स के ऊपर, जावेद चारी साहब मुझे बड़ा सिंपल बता दें, आप कह रहे जॉब क्रिएशन होगी, कौन सा काम आपने इंडस्ट्री के लिए कर दिया कि इंडस्ट्री इस मुल्क में फ्लरिश करेगी? आपके यहां आपकी इंडस्ट्री बंद हो रही है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री बंद हो रही है, एक्सपोर्ट्स कम हो रहे हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री बंद हो रही है, इस्लामिक इंडस्ट्री बंद हो रही है, हौजरी की इंडस्ट्री बंद हो रही है, इवन स्टील, आपके मुल्क की स्टील इंडस्ट्री बंद हो रही है, और लोग चाइना और ताइवान से चीजें मंगवा के अपने ब्रांड नेम के साथ सेल कर रहे हैं। ये आपकी बड़ी, इसका जवाब देने देंगे। देखिए आप जरूर जवाब दें। लाहौर का माल आपने एक बात यह है, लानास्पोर्ट टेक्सटाइल बंद हो गई। मैं देता हूँ जवाब, अभी तो बहुत कुछ देना है जवाब आपने। नहीं तो मैं जवाब बताता हूँ। टेक्सटाइल आपकी बंद हो गई, वो कर लें तो फिर ऐसे ही होगा। इंपॉर्टेंट आप इतना भी कहेंगे, लेकिन कौन से फिगर के मुताबिक ये कह रहे हैं कि फैक्ट्री बंद हो गई है? कौन से फिगर के मुताबिक कहां फिगर है? इतना बात नहीं होगी, मैं अपनी बात खत्म करूंगा तो आप करें। आप बोलिए। सिंपल बात यह है कि मैं कह रहा हूं आपकी ज़राअत नेगेटिव में है, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग आप बड़े डोंगरे बरसा रहे हैं, एक्सपोर्ट आपकी कम है, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग बढ़ गई है। कहां बढ़ गई है भाई? उसके इफेक्ट क्या है? पाकिस्तान की आबादी, जितने अजम्पशंस आपके हैं, आप महंगाई का अजम्पशन आपने बिल्कुल नेगेटिव रखा हुआ है, आपको पता नहीं है कि इस मुल्क की आबादी कितनी है, आपके पास सेंसस है कोई नहीं, आप अजम्पटिव फिगर्स के ऊपर खड़े हैं। और आपके 3 साल बजट में, पिछले 3 बजटों में जितने आदाब आपने रखे थे, जितने आपने टारगेट रखे थे कि हम इतने मकान बनाएंगे, हम इस मुल्क में इतने स्कूल बनाएंगे, सारे के सारे पिटे हैं। ओ भाई, अगर आपने ब्रेक लेना है, लेकिन हारून साहब ने जवाब देना। हारून साहब, मैं उसके बाद आपकी तरफ आऊंगा, छोटे ब्रेक के बाद आपको प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हारून साहब, अगर आप इजाजत शिबली साहब को शामिल कर दो सिर्फ 1 मिनट के लिए। जी शिबली साहब, आप फरमा दें। मेरा जी एक बुनियादी किस्म का सवाल है जिसपे सरसरी तौर पे कायरा साहब ने भी जिक्र किया। देखें, जब आप बजट बनाते हैं तो जाहिर है कुछ जहन में रख के बनाते हैं कि ये आप कितने लोगों के लिए बना रहे हैं, किसके लिए बना रहे हैं, आवाम के लिए बना रहे हैं, उनकी तादाद क्या है। जब सेंसर होगा नहीं और कोई भी पॉलिसी, कोई भी बजट, वो उसमें अगर आपको उसका आपकी जो जिसके लिए बना रहे हैं, यानी आप अपने घर का बजट बना रहे हैं और आपके पता नहीं है कि 10 लोग हैं, आपके 5 लोग हैं, 15 लोग हैं, वो होगा। दूसरे ने कहा कि हमें कोई अपोजिशन हमें कोई आइडियाज दे। आइडियाज तो बड़े सिंपल हैं जी। हाँ, बताइए। 3 आइडियाज हैं बुनियादी तौर पे। एक तो ये है कि वो जो लूटी हुई रकम है जो बाहर पड़ी हुई है उनको लाएं, नंबर 1। लाने में बड़ा टाइम लग जाएगा। नहीं लगे, प्रोसेस शुरू हो कैसे? नहीं जी, अगर विल हो ना सब कुछ हो सकता है। नंबर 2,
آپ مجھے بتائیں کہ پاکستان PTCL کی جو پرائیویٹائزیشن ہوئی ہے اس کے $850 ملین پچھلے 6 سال سے 8 سال سے پڑے ہوئے ہیں، اس کے بارے میں حکومت نے کیا کیا ہے؟ ٹھیک ہے. تیسرا آپ یہ بتائیں کہ جو ٹیکس بیس کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے آپ کے اپنے مینیفیسٹو میں لکھا ہوا ہے 15%، آپ حکومت کے اب یہ چوتھا بجٹ ہے آپ کا، آپ بتائیں کہ آپ نے اس کے لیے کیا اقدامات کیے ہیں؟ آپ جو ہے تو آئی نو کہ آپ یو آر ورکنگ ہارڈ، یو آر اے کمپیٹنٹ مین، بٹ یہ بتائیں کہ جو ٹیکس ریفارمز ہیں اس میں کیا ایسا آپ نے کیا ہے جس میں کہ یہ بجائے ایک عوام پہ سارا بوجھ، ود ہولڈنگ ٹیکس، سیلز ٹیکس، یہ سارے چیزیں سکویز کر دیا ہے عوام کو، اور آپ نے اس کو جو ٹیکس بیس ہے اس کو ایکسپینڈ نہیں کیا. ہارون صاحب یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے، وہ کہتے ہیں فگرز اوپر جا رہے ہیں، ریئلٹیز نیچے جا رہی ہیں. سر دیکھیں بات یہ ہے، بڑے میرے ریسپیکٹیبل کولیگز ہیں، سارے ہیں، انہوں نے گورنمنٹ کا حصہ رہ چکے ہیں یا انشاءاللہ آئندہ میں آئیں گے بھی، بٹ میں آپ کو بتاؤں دیکھیں جنرلٹیز میں بات نہیں، اگر آپ نے بجٹ کی بات کرنی ہے تو اسپیسیفک پہ بات کریں اور انڈیکیٹر پہ بات کریں اور ریزلٹس پہ بات کریں جو دنیا ایکسیپٹ کرتی ہے، جو ریٹنگز پہ بات کریں دنیا ایکسیپٹ کرتی ہے، اور حالات دیکھیں. میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیں ایک بات طاہرہ صاحب کی کہ ایگریکلچر نیگیٹو ہو گئی ہے، بات بالکل صحیح ہے. ایگریکلچر نیگیٹو اس لیے نہیں ہوئی کہ ہم نے کوئی غلطی کر دی ہے، انٹرنیشنل سچویشن میں کموڈٹی پرائسز کریش کر گئی ہیں، ہر چیز کی پرائس کریش کر انڈیا میں نیگیٹو جب کریش کر گئی ہے فارمر کے پاس کم ہوئی ہوگی، فارمر کے پاس ہمارا جو ایک تھا، ہمارا کاٹن کراپ جو تھا وہ 28% ڈیزاسٹرس تھا، اور اس کی وجہ سے ایگریکلچر کا GDP 2.5% گرا ہے، اوور آل GDP جو ہے وہ 0.50% گرا ہے، اور اسی وجہ سے ہم نے اس کو پیکج دیا. ٹھیک ہے، اگر ہم خاموش بیٹھے رہے نا تو تب دوسرا ہم نے اس کو پیکج دیا. ایکسپورٹس ڈاؤن ہے، ریجن میں ڈاؤن ہے، انڈیا کی 18% ڈاؤن ہے، ہماری جو 11% ڈاؤن ہے. غلط چیز ہے، پورا ایک انٹرنیشنل ریسیشنری کنڈیشن تھی. چائنا کی ایکسپورٹ امپورٹ ڈاؤن ہے، امپورٹ چائنا کی ڈاؤن ہوتی ہے تو ہماری ایکسپورٹ ڈاؤن ہوتی ہے، افیکٹ ہوتی ہے پورے ریجن کی. انڈیا کی 18 ہوئی ہے، ہماری بھی ہوئی ہے، اس لیے ہم نے ایکسپورٹر کا پیکج دیا ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ جہاں تک بات ہے پیناما کی اور اس طرح کی کہ پیسہ لے کے آئے، اس کے اوپر بہت زیادہ ڈیبیٹ ہوئی ہے، اور انشاءاللہ تعالی بہت جلدی ایک پورا لا آئے گا جو ہمارے ایگزسٹنگ لاز ہیں ان کو ریوائز کریں گے، تاکہ جو بھی لوپ ہولز ہیں، گیپس ہیں، ان کو ہم کور کریں گے. آف شور دیکھیے وہ تو صاحب نے خود یہ فرمایا تھا کہ $200 ارب ہمارے اکاؤنٹس میں پڑے، اور ہم لے کام ہو رہا ہے اس کے بعد 22-23 جون کو دیکھیے ادھر اس سے کام بات ہو رہا تھا، وہ ایکسچینج آف انفارمیشن ٹریٹی کے بدلے میں اپنی کمپنیز کو بڑے میجر ٹیکس بینیفٹس دینا چاہ رہے تھے which would have cost billions to the exchequer. اس لیے یہ ڈیلے ہوئی ہے. اب 22-23 جون کو دوبارہ میٹنگ ہے اور اس کے اندر ایک انشاءاللہ تعالیٰ ایک فیصلہ ہو جائے گا. پیسے ویسے میں آپ کو ریالٹی بتا دوں کہ امریکہ بھی اپنے لوگوں کے واپس نہ سکا، اس کے اوپر جو ٹیکس دیو ہوتا ہے اس کی ٹریٹی ہوتی ہے. لیکن سر وہ آپ نے دعویٰ کیا تھا نا کہ ہم لے کر آئیں گے، یہ پہلے سوچنا چاہیے تھا نا آپ کو کہ امریکہ میں نہیں لا سکا اور ہم بھی نہیں لا سکیں گے. آپ نے دعویٰ پہلے کر دیا، ریالٹی بعد میں تلاش کیا. دیکھیے لیکن انڈیا کے ساتھ ہوا ہے ان کا معاہدہ ایکسچینج آف انفارمیشن، ہم بھی کر لیں. وہ امریکہ بھی کر رہا تھا، وہ پورا یورپ کر رہے ہیں نا. آپ کو پتا ہے ہم OECD کے بھی ممبر بننا چاہ رہے ہیں، ہم ساری چیزیں کر رہے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آف شور کی پرابلم کو پہلے فوکس نہیں کیا گیا تھا، دنیا نے نہیں کیا تھا، اور اس کی وجہ سے اب سب لوگ جو ہے اس کے بارے میں ریالٹی آئی ہے. اکاؤنٹ کا تو آپ نے ذکر 3 سال پہلے کیا تھا جب ڈاٹ صاحب نئے آپ کو بتا دیا نا کہ اس کی نیگوشیشن چل رہی ہے. وہ اعلان کیا تھا کہ $200 ارب ہمارے صرف اکاؤنٹس میں پڑے ہوں. اس کے بدلے میں وہ ایسے ٹیکس بینیفٹس مانگ رہے تھے جس سے پاکستان کو اربوں روپے کا نقصان ہونا تھا. اس وجہ سے وہ ڈیلے ہوئی ہے. اب بات یعنی وہ لینے کے بجائے دینے پڑتے تھے، جس وجہ سے آپ نہیں ہر PTCL کے ایک تقریباً $1 ارب ہے، اس کا کیا ہوا؟ وہ تو ہمارے ہاتھ میں ہے نا، اس کو کیوں نہیں ہے؟ اس کی کچھ انسٹالمنٹس آ گئی ہیں. کچھ پرابلم تھی، جو پراپرٹیز ان کے نام پہ نہیں جا رہی تھی، وہ میرے پاس کام چل رہا ہے، اس کے اوپر پتا نہیں ہے. پچھلے ہمارے 5 سال میں بھی نہیں آیا اور ان کے 3 سال میں بھی نہیں آیا بالکل، اور وہ آسانی سے دینے والے بھی نہیں ہے. حالانکہ اس میں صرف پروونشل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے، اور ہمارے دور میں بھی پنجاب گورنمنٹ اڑ گئی تھی، سندھ گورنمنٹ بھی اڑی ہوئی تھی، لیکن پنجاب گورنمنٹ میجر ریزن تھی. آج پنجاب گورنمنٹ آپ کی ہے، اس کو آپ کو مسئلہ حل کرنا چاہیے. اور ایک غیر ملکی کمپنی آپ کا $800 ملین لے کے بیٹھی ہوئی ہے، یہاں بزنس کر رہی ہے، جہان کے پیسے کما رہی ہے، گریٹ ٹریفک کے نام پہ بھی کماتا، پتہ نہیں کیا پروفٹ میں جا رہی ہے، امپلائیز کو نکالی جا رہی ہے مسلسل. جی سلمان صاحب یہ فرمائیے کہ عام آدمی کے لیے کیا کرنا چاہیے حکومت؟ یہی حال ہے جاوید چوہدری صاحب کے الیکٹرک کا بھی ہے، جیسے یہ PTCL کا بتا رہے ہیں، اس کا بھی وہی حال ہے. سارے ملک کما بھی یہیں سے رہی ہے اور باہر پیسہ بھی بھیج رہی ہے، لیکن حکومت پاکستان کو دینے کو تیار نہیں. عام آدمی کی آپ نے بات کی، اب FBR کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ کہ FBR جی بڑا کام کر رہا ہے ٹیکس جمع کرنے میں. FBR تو جی ایزی منی پہ آ گیا ہے.
मतलब 70-80% टैक्स लगा दिया इनडायरेक्ट इन्होंने। उनका अमला क्या काम कर रहा है, बैठे बैठे इनडायरेक्ट टैक्स आ रहा है। जैसे इजी पैसा चल रहा है, जेएस कैश चल रहा है, ओमनी से चल रहा है, इजी लोड चल रहा है, इस तरह वो आ रहा है। ये एफबीआर की कारकर्दगी है। बेरोजगारी का क्या हाल है यहाँ का बात हुई जी, जॉब अपॉर्चुनिटी क्रिएट होंगी, किस तरह से होगी? सिर्फ बजट में वही जी फैक्ट्स फिगर्स के हवाले से कितनी जॉब अपॉर्चुनिटी आपने पिछले 4 सालों में क्रिएट कर दी? बेरोजगारी बढ़ गई। इन्फ्लेशन का क्या हाल है? आप अभी इन्फ्लेशन का जिक्र किया, कितनी आपने कंट्रोल कर ली? अच्छा सर, ये फरमाइए जी, जो आपने अपना बजट पेश किया ये वाला, इसमें रोजगार कैसे फराहम कर रहे हैं आप लोगों को? सर इसमें अगर इस पे अमल हो जाए और हमें जब मौका मिलेगा कैसे बढ़ाएंगे? सर ये बजट में अगर हुकूमत वक्त इसको पढ़ ले, अगर इसमें से चंद सीटें ये शामिल कर ले अपने बजट में, जो कि 4 साल से नहीं हो रहा। अभी मेरे बड़े काबिल मोहतरम है, देखिए ना, जॉब्स कैसे देंगे सर? बड़े मेरे काबिल मोहतरम इन्होंने कहा जी हम 2,45,00,000 लोग बेरोजगार है इस मुल्क में। देखिए सर, हर हुकूमत ये आती है तो जॉब अपॉर्चुनिटी क्रिएट करती है, लेकिन अगर मेरिट पे अगर आप देना शुरू करें और अकरबा परवरी ना हो, जैसे भी कायदे आज़म की 4 चीजें बताई, होर्डिंग्स का बताया, अकरबा परवरी का बताया, मुनाफाखोरी का बताया, तो मामला आगे चलेंगे। अब 18 साल से मुल्क पाकिस्तान में जो आईनी तकाजा है, मर्दमशुमारी नहीं कराई गई, तो आप जो है बजट किस तरह बना रहे हैं? आपको क्या पता कि कौन कहाँ खड़ी है और आपका जो है लोगों की जो है तादाद कितनी हो गई है, लेकिन आप वही अजम्पशन पे जा रहे हैं, प्रिजम्पशन पे जा रहे हैं। इसके अलावा आप पेट्रोलियम लेवी टैक्स जो इनकी गवर्नमेंट में लगा, और आज के वजीर दाखिला, उस वक्त के वजीर अपोजिशन लीडर, उन्होंने अब मतलब पीपल्स पार्टी की हुकूमत को मलाइन करने के लिए कहा कि जी गुंडा टैक्स है, हम खत्म करेंगे, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। आज 4था साल है पीएमएलएन का, वो गुंडा टैक्स आज भी चल रहा है, बढ़ गया है। 33 रुपए का पेट्रोल हमें मिलना चाहिए आवाम को, 75-80 रुपए का लीटर मिलता है, वो पैसा भी तो इजी मनी हो गया सर। तभी तो हम कह रहे हैं कि हुकूमत इजी मनी पे चल रही है। और सेल टैक्स की बात है, आपने सेल टैक्स को कहां खत्म करने की बात की? आप अगर 33 रुपए की चीज ले रहे हैं तो आप ये कह रहे हैं कि 16%, 17% टैक्स है। सर 33 रुपए में से 18 रुपए कट रहे हैं, तो ये टैक्स हो गया तकरीबन 70%, 60%। ये भी जो है अवाम के साथ आंखों में धूल झोंकी जा रही है, इस तरह बजट के नाम पे। और आखिरी बात, यहाँ बात हो रही है नॉन फाइलर्स की। नॉन फाइलर्स का तो इतना बड़ा जुल्म क्या है, जिन बेवाओं ने, जिन बुजुर्गों ने अपने अपने जो पैसे अकाउंट में रखाए थे, एक हल्की सी ट्रांजैक्शन पे भी, चेक देने पे भी, अकाउंट से ट्रांसफर करने पे भी उनके पैसे जो है मिना कर लिए गए। ये डाका मारा एफबीआर ने। यार उनसे लो ना जो आपके वाकई में नॉन फाइलर है। सर ये एक सवाल ये है कि जिनसे आपको पैसा लेना चाहिए आप उनसे लेते नहीं है, जिन पे रहम करना चाहिए उन पे जुल्म कर रहे हैं आप। अच्छा, जहां तक बेवा का ताल्लुक है या गरीबों का ताल्लुक है, ये टैक्स जो लगा है वो 50,000 के ऊपर ट्रांजैक्शन से लगा है। 50,000 पर डे, विच मीन्स अगर आप पूरे साल करेंगे तो आपका 1,80,00,000 रुपए जो कमाता है उसके वो नहीं देगा, तो वो बात नहीं है। जहां तक एफबीआर का ताल्लुक है, एफबीआर की परफॉर्मेंस पाकिस्तान की तारीख की सबसे अच्छी रही है। 3.8% ग्रोथ कारा साहब की गवर्नमेंट छोड़ के गई थी एफबीआर के रेवेन्यूज में। 1946 बिलियन से लेके इस साल इंशाल्लाह 3104 बिलियन ग्रोथ। लेकिन ये नए टैक्स पे मिले आपको? सवाल है हारून सर, नए टैक्स पे मिले और जो पुराने हैं जो टैक्स जमा करी जा रहे हैं, जो पुराने हैं, पुराने जो हैं उसमें बताता हूँ, पुराने जो हैं वो भी टैक्स एवेड करते हैं और ज्यादा टैक्स एवेडर जो है आपके फाइलर है, ये भी बताता हूँ, मेरा एक्सपीरियंस है। ओके, तो ये ना समझे कि जो टैक्स फाइलर नहीं है उससे तो जैसे कायरा साहब ने कहा हम निकाल रहे हैं, विदहोल्डिंग टैक्स भी निकाल रहे हैं, बाकी टैक्स भी निकाल रहे हैं। जो फाइलर है, जो एडजस्ट करता है अपना टैक्स, वो भी बहुत बड़ा एवेडर। और इस वक्त एफबीआर की इन्फोर्समेंट इज वन ऑफ द बेस्ट। हम जिस जगह हाथ लगाते हैं, फॉर योर इंफॉर्मेशन ऑफ माई, पैसा निकाल लेते हैं, जिस जगह हम हाथ डालते हैं वहां इतनी ज्यादा इवेशन है। इस मुल्क की प्रॉब्लम ये नहीं है एफबीआर, एफबीआर की प्रॉब्लम इस मुल्क की जो है वो टैक्स चीटर है। इस मुल्क की प्रॉब्लम माइंडसेट है। हर कोई कहता है टैक्स जरूर वसूल करो, जब उसकी अपनी बारी आती है नहीं मैं नहीं उसके टैक्स दो। सैलरी पे टैक्स कट जाता है, सेल्स टैक्स की बात जो होगी है, दुनिया की 160 कंट्रीज में वैल्यू एडेड टैक्स है। ये पाकिस्तान का नया अजूबा नहीं है। अनएम्प्लॉयमेंट का ताल्लुक है वो 6.2% थी 2 साल पहले, आज 5.9% है। या ये फिगर चैलेंज कर रहे हैं, नया फिगर लेके आए। आवाम को समझ में नहीं आता ना, यही समझ आना चाहिए। भाई ब्रेक लेने थे। लेकिन सर इसमें कोई शक नहीं है कि 160 मुल्कों में सेल्स टैक्स होगा, लेकिन सर 160 मुल्कों में और भी बहुत सारी चीजें हैं, हम वो तो नहीं ले रहे टैक्स। हम 160 पे आप कितना रख रहे हैं, आप तालीम पे कितना रख रहे हैं?
प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। शबीर साहब ये फरमाइएगा कि आम आदमी क्योंकि महंगाई की चक्की में पिस रहा है, उसको इन फिगर्स का पता ही नहीं, वो समझते नहीं इन फिगर्स को, उसके लिए क्या किया जा सकता है, गवर्नमेंट क्या कर सकते हैं? आई थिंक कि पहली बात तो ये है कि अगर हम ओवरऑल इन्फ्लेशन जो रेट है वो तो कम है और वो उसमें मुख्तलिफ आइटम्स हैं, लेकिन आप अगर उनको मतलब है दालों को, सब्जियों को, जो चाहे कंट्रोल दूध, ये चीजें जो हैं इसकी कीमतें बहुत इंडिविजुअल तौर पे बहुत बड़ी हैं। इनको कम से कम हुकूमत चाहिए, अगर और कुछ नहीं है तो उनको जितने भी वो लोग हैं जो कि एक इनके पास डाटा होगा जो कि बेनजीर इनकम सपोर्ट फंड से भी मिल सकता है, कि वो उन आइटम्स को उनके लिए सब्सिडी दे और ताकि उन पे इसका बोझ ना पड़े, क्योंकि इंश्योर भी करें ना, सिर्फ और इंश्योर जाहिर है मार्केट में अगर फर्ज करें को डबल बिक रहा है बिल्कुल और गवर्नमेंट वहां पे नहीं है तो क्या फायदा होगा? नहीं, ये तो जाहिर है, ये तो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इंश्योर करे कि जो चीज वो जो कानून वो पास कर रही है, जो फैसिलिटी वो दे रही है, उसको ऑन ग्राउंड जो है तो उस पर अमल दरामद हो। कायल साहब आप फरमाइए। सर गुजारिश है, छोटी सी चंद बातें करनी है। एक तो हारून साहब ने कहा कि हमने 3 सालों में, चौथा बजट है इनका, 3 सालों में इन्होंने कोई 60% टैक्स रेवेन्यू बढ़ाया है। तो इनको पता होगा कि जब हमारी गवर्नमेंट आई थी 2008 में तो पाकिस्तान का जो FBR है इसकी कलेक्शन 1.1 ट्रिलियन थी, हमारे दौर में ये अराउंड 2 ट्रिलियन हो गई थी, ठीक, 2+ भी गई थी, ऑलमोस्ट डबल कर दी थी। तो आपने अगर 3 सालों में 60% बढ़ाई है, हालांकि आपके पास बड़ा कंड्यूसिव एटमॉस्फेयर आपके पास, तो आपने 100% बढ़ा, हमने तो 100% बढ़ा दी थी 3 सालों में, 5 सालों में रिकॉर्ड आपके सामने है, जो बात मैं कह रहा हूं इसको तस्दीक कर लीजिए। दूसरी बात यह है कि हमें सबसे बड़ा इल्जाम आपके लीडर भी देते थे, लीडर ऑफ द अपोजिशन जो आज इंटीरियर मिनिस्टर वो भी देते थे, आपके बाकी सारे दोस्त भी देते थे कि हमने कर्जे बहुत बढ़ा दिए। आपकी गवर्नमेंट में 40 अरब से 60 अरब डॉलर का कर्जा हो गया है। 20 अरब डॉलर आपने कर्जा बढ़ाया है, 75 अरब तक जाएगा। 20 अरब डॉलर आपने कर्जा बढ़ाया है और 20 अरब डॉलर का आपका रिजर्व है। ये आप कह सकते हैं कि वहां से लेके आपने रिजर्व रख लिया, पता नहीं कैसे कर लिया, मतलब इसको सादा जबान में ये कह ले, ये आपने को बैलेंस बड़ा अच्छा रखा हुआ है कि 20 अरब डॉलर का कर्जा बढ़ गया है और 20 अरब डॉलर के करीब हमारे रिजर्व पहुंच गए, तो बहुत अच्छी बात है। आप अपने जेवर बेचते जाइए, कर्जा लेते जाइए, बैंक भरते जाइए, अब रिजर्व बड़ा अच्छा हो गया। दूसरी गुजारिश है, आपने कहा इन्फ्लेशन आम आदमी के ऊपर उसका इफेक्ट कम है, क्या गवर्नमेंट का मैकेनिज्म क्या है? आप कहते हैं कि रमजान बाजारों में बेहतरी आ जाती, कितने शहरों में रमजान बाजार लगता है? आपकी अर्बन पॉपुलेशन, यूटिलिटी स्टोर्स कितने हैं? आपकी अर्बन पॉपुलेशन 30% है, 70% लोगों को आपके इस इंसेंटिव का जो आपके उसको कोई फायदा नहीं है कि आप एक मखसूस तबके को दे रहे हैं शहरों में, और आप अपने इस्लामाबाद शहर में यहाँ यूटिलिटी स्टोर है उसको आप सब्सिडी नहीं दे रहे, तो आप गरीब आदमी को, देहाती गरीब को क्या दे रहे हैं? तो सवाल यह है कि आप जितने इंसेंटिव दे रहे हो जा कर रहे हैं, और इन्फ्लेशन आपने कंट्रोल की, वेरी गुड। इन्फ्लेशन कंट्रोल करने का तरीका आपके पास क्या था? आपके यहां क्योंकि पेट्रोलियम बहुत सस्ती हुई, आपका एक्सपोर्ट बिल बहुत गिर गया, आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट बेहतर हुआ, जिसमें आपका कोई कमाल नहीं है। आप अपनी कारकर्दगी बताइए कि आपकी इन पॉलिसीज की वजह से खुश नसीबी है। अगर आपकी इंडस्ट्री बहुत बेहतर परफॉर्म करे, अगर आपके यहां इंपोर्ट्स कम हो जाएं और एक्सपोर्ट्स बढ़ जाएं, अगर आपकी एग्रीकल्चर क्रॉप बेहतर हो जाए, रेवोल्यूशनाइज हो जाए, तो मैं आपकी बात मानूं। अगर आपके मुल्क में वाटर रिजर्वायर्स बढ़ जाए तो मैं आपकी बात मानूं। अगर आपके मुल्क में एनर्जी सेक्टर में बहुत कोई इंकलाब आ जाए, मैं आपकी बात मान लूं। मैं किस बात पे कहूं? मैं सिर्फ यहां इस ठंडे कमरे में बैठ के इन फिगर के साथ खेलना नहीं चाहता। आपने सर्वे नहीं कराया अभी तक। सवाल यह है, पॉवर्टी सर्वे हो सकता है, पूरे मुल्क में हाउस होल्ड सर्वे हुआ ना, पॉवर्टी सर्वे हो सकता है, ये इकोनॉमिक सर्वे हो सकता है, वो सर्वे नहीं हो सकता, पता नहीं क्यों नहीं। हारून साहब फरमाइए जवाब। जी, कारा साहब की अवामी पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ी सी बातें होती हैं, बट मैं सिर्फ ये बता दूं कि एनर्जी के ऊपर 1 साल में जितना मैंने काम होता देखा है, इंशाल्लाह ताला रिजल्ट्स बताएंगे, मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा इसके ऊपर। LNG हमने लाए और उसके बाद जितने प्लांट्स लग रहे हैं, इट इज ए रियलिटी। सीपैक जो आ गई है, आप इस वक्त है, अच्छा 22 घंटे की लोड शेडिंग से आप 6 पे आ गए हैं, तो बहुत बड़ा कमाल। अच्छा, डेट पे कायरा साहब ने बात की, मैं जरा क्लियर कर दूं। देखिए, हमने रिजर्व्स 11 बिलियन डॉलर से 11 बिलियन डॉलर से 22 बिलियन 18 घंटे हो रही 11, ये जरा सुनने की बात है, 11 बिलियन डॉलर से रिजर्व हमने 22 बिलियन डॉलर कर दिए, इंक्लूडिंग द कमर्शियल बैंक्स। 11 बिलियन डॉलर हमने एडिशन किए। हमारा जो नेट डेट बढ़ा है वो 5 बिलियन डॉलर हुआ है। ये 14,000 अरब रुपए छोड़ के गए थे, अभी 19,000 अरब रुपए है। मेन चीज डेट को मेजर जो करती है वो फिस्कल डेफिसिट करती है, जो 8.8 से 4.3 है। सेकंड जो मेजर है वो डेट टू जीडीपी रेशियो है, ये 64 छोड़ के गए थे, हम तकरीबन 63% के ऊपर है। तो इसलिए बात जो है, जब इकोनॉमिक तरीके से देखते हैं तो मैं आपको प्रेजेंट कर रहा हूं,
अब बेसिकली ये अपोजिशन में बैठे, मैं ये एक सजेशन दूंगा, मेरा माई लास्ट वर्ड इज, तमाम के तमाम साथी काबिल एहतराम है, तमाम की तमाम अपोजिशन काबिल एहतराम है, इनके पास बड़े अच्छे आइडियाज होंगे, व्यूज होंगे, और हाँ मैं सुनने का मुंतजिर हूं इनके स्पेसिफिक बजटरी सजेशन। एक तो यह है कि जो 64% हम छोड़ के गए थे, जिसके जिक्र फरमा रहे हैं, आपने जून की आखिरी तारीख को सर्कुलर डेट की $500 की 500 अरब रुपए की पेमेंट की थी। अगर उस पेमेंट को निकालें तो हमारे दौर में आपका डेट जो था वो जीडीपी का 59.95% था। ये गलत फिगर दिया जा रहा है। दूसरी बात, गलत फिगर, मैं आपको चैलेंज करके कह रहा हूँ। और डॉक्टर साहब ने एक ट्रांच में पास ऑन किया था। और दूसरी बात, सर मैं गुजारिश करता हूँ, डेट आपका था ना, वो आपने कर्जा लेके डॉक्टर साहब ने ये क्यों किया है, ये बताना चाहते हैं कि हमने आगे कितना बेहतर कर दिया। दोनों हुए थे। आपने कौन सा कैश बाहर लिया था? तो देखिए गुजारिश सिंपल ये है, आप फिगर अपने बताएं हमें। सवाल ये, आप अपनी परफॉर्मेंस को लेकर फरमा दीजिए। पिछले 5 साल दौर में पीपल्स पार्टी ने कितने वजीर खजाना बदले? क्या इनके दौर में क्या दूध की नहरें बह रही थी? आवाम खुशहाल थी, आवाम परेशान नहीं थी, लोड शेडिंग नहीं थी, महंगाई नहीं थी? क्या मतलब अशिया खुर्द-ओ-नोश इतनी सस्ती हो गई थी कि मुफ्त में मिल रही थी? मतलब ये चीजें बढ़ी हैं, ये पास ऑन हुआ है। गरीब का मसला हल नहीं हुआ, ना गरीब का मसला इन्होंने हल किया, ना ये हल करेंगे। इंशाल्लाह एमक्यूएम आएगी तो एमक्यूएम हल करेगा। तो हमें तो जो कुछ मिला था, गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आप खुद कर लीजिएगा। अल्लाह ताला आप और आपके अहल खाना को किसी मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।